अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, राब्ता प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान परवेज़ मीर, प्रोग्राम मैनेजर प्रेस मुसासिर हाजिर खिदमत है। नाजरीन, जैसा कि इस वक्त नेशनल सतह पे, इंटरनेशनल सतह पे एक बहुत बड़ी जो है वो तशवीश पाई जाती है और एक बहुत बड़ा एक अलमिया और एक बहुत हादसे के तौर पे एक चीज़ जो सामने आई है वो है कोरोना वायरस। इस मुतदी मरज़ को लेकर पूरी दुनिया में तहकीकात की जा रही हैं, इसके इलाज दरियाफ्त किया जा रहा है। इसको लेकर जो है इससे बचने के लिए तदाबीर इख्तियार की जा रही हैं। दुनिया भर में जो है इसके कोरोना वायरस से बचने के लिए शऊर बेदार किया जा रहा है। जहाँ पर यह सब कुछ हो रहा है, मेडिकल के मुख्तलिफ माहिरीन, साइंसदान इस वायरस को कंट्रोल करने के लिए अपनी जद्दोजहद तेज़ किए हुए हैं। बड़े बड़े जो इटली के वज़रा थे, मुख्तलिफ ममालिक के बड़े बड़े जो अहदेदार थे वो भी इससे बच नहीं पाए हैं और अब जो है पूरे पाकिस्तान में अब तक जो है वो 7 कोरोना वायरस के मरीज़ जो हैं वो शिनाख्त कर लिए गए। तो इसलिए पूरे गिलगित बल्तिस्तान में सूबाई हुकूमत ने सेहत की इमरजेंसी नाफिज कर ली है और बड़े पैमाने पर जो है यहाँ पर हिफाजती इकदामात के साथ साथ शऊर बेदार किया जा रहा है। आज हनी सारा टीवी अशकोमन में आमिल रशीदा बेगम के जो है उनके घर यहाँ पे आए हैं ताकि जहाँ पर जो है वो तिब्बी सतह पे साइंसदान जो है इसके लिए काम कर रहे हैं, तो हम यहाँ पर देखना चाहते हैं कि आमिल रशीदा बानो जो है वो किस तरह जो है वो किस नज़र से इस वायरस को देख रही है और किस तरह रूहानी सतह पे हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं और एक आम बंदे को जो है, एक आम इंसान को, एक आम शहरी को हम किस तरह महफूज रख सकते हैं। जैसा कि आपके सामने पहले भी हमने आमिल रशीदा बेगम की 2 इंटरव्यूज पेश किए थे। आज हमारे साथ जो है उनके मुतरजिम, क्योंकि वो ख्वार ज़बान बोलते हैं, और उनके मुतरजिम हमारे साथ हैं। अमान शाह साहब हमारे साथ मौजूद है जो इनके बांजे भी हैं और वो हमारे साथ जो है और आपके साथ जो है राब्ते का काम करेंगे, ज़बान के ट्रांसलेशन का काम करेंगे। रशीदा बेगम, हम आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। इससे पहले भी आपके जो है प्रोग्राम जो है आपके इंटरव्यू से हमारे लोग बहुत मुतासिर हुए हैं, लोगों की जो है वो इस्लाह भी हो गई है। हम आपसे पूछना चाहते हैं कि इस वक्त जो है जो कोरोना वायरस है जो पाकिस्तान भर में जो है जिसके 6 मरीज़ सामने आ चुके हैं, अल्लाह ना करे इसको जो है वो फैलना पड़े, तो हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि इसको रूहानी तौर पे हम इसको किस तरह रोक सकते हैं। कौन से ऐसे रूहानी इक़दामात हैं जिनको करने से ये मुतदी मरज़ जो है वो गिलगित बल्तिस्तान, पाकिस्तान और पूरे मुल्क को इससे बचा सकता है। अभी पुलिस भाई ये नहीं बता सकती है क्योंकि इसके वजूद में वो जब उतर आती है परी वो बता देती है। अभी इस वक्त तो ये होश में है, ये हमारी तरह आम एक इंसान, इसको क्या पता है, बता देते वो ठीक है कि नहीं जो इनके वजूद में है। अभी कुछ देर बाद वो अगर आ गई तो फिर मैं पूछूँ इससे पूछ के फिर आप लोगों को मैं ट्रांसलेट करूँ क्या बताएंगे वो क्या कहेंगे। तो इस वक्त नहीं है इसके पास वो। जी अभी मतलब उनके आने का इम्कान है? जी आने का इम्कान है, वो आ जाएंगे। जब आ जाएंगे फिर वो बता देते, ये तो नहीं बता सकते, ये तो हमारी तरह एक आम इंसान है। इंतज़ार करते हैं, आप भी इंतज़ार कीजिएगा। जो ही जब वो आमद उनकी होती है और जब वो रूहानी बातें करने लगेंगी उनसे हम जो है बातचीत को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। जी नाजरीन, आप देख रहे हैं कि यहाँ तकरीबन हम आधा घंटे से ज़्यादा बैठे हैं और अब जो है वो आमिल राशिदा बेगम के पास जो है उनकी जो मौकलीन है वो आए हैं और अब जो है यकीनन जो है हमारे सवालात के जवाब देने में काबिल होंगे। मैं फिर से उस सवाल की तरफ आना चाहूँगा। अमान भाई जो हैं वो हमारे साथ हैं, कोऑर्डिनेशन कर रहे हैं, जो ख्वार ज़बान में जो है हमारे सवालात के ज़बान जो सवालात हैं उनके ट्रांसलेशन करके वो आमिल रशीदा बेगम से सवाल करेंगे और फिर उसका जवाब भी जो है वो उसकी ट्रांसलेशन करके आप तक पहुंचाएंगे। तो हमारा सवाल यही है कि हम किस तरह जो है वो इस मुतदी मरज़ से जो है कोरोना वायरस जो है वो किस तरह फैलता है
اور کس طرح اس کی ہم تدارک کر سکتے ہیں، یہ ہمارا سوال ہے. Seperti itu. Basta. ہمیں میڈیا والا گیتی سنیارا تو کورونا وائرس بارا ہم احتیاطی تدابیر اور ہم سر بچت بھی کو کیا حساب کتاب ہے پھیلے کی چبیتی بہن ہم بارا ہمیں معلومات گنی کو گیتی سنی. Ki bandot ki aydı na. Harnaki ki pura sahmot boni. Bu खतरनाक हसरत तरह की एक ही बंदों से परानों बीमारी भी है. ये सौ जोर सिगरेटी बंदों लेके. हर पहले तन किया है लेकिन इस बहुत सारा कंट्रोल भी है. इसके दम धुओं सर बोया ना इसके मतलब मेडिकल की दवाई है सर बोए. ऐसा किसी इंसान को जिसमें क्यों ताई एकदम ऐस लियो रख के रख कोरी यूरन एकदम बंद के. आप तर्जुमा करेंगे सर? जी मैं करता हूँ बता दें. यूरन बंद करे जैसे इंसानों तो बार बार तकलीफ हो गई. अगर किसी इंसानों अगर ले वो चोकन बिती यूरन ते मसाइल की नोरेर हेस आराम आराम आस्ता आस्ता हेस निसिकली बेन. तालाबन की ना धोरो मतलब क्या हमार मजीद है अच्छा हुआ क्या वो है ज़्यादा मतलब फैलाव थे ना वो रो कंट्रोल कर को क्या सिस्टम के हिसाब किताब बोया क्या वो फैला इसकी चबीती बेनी है वो सार. और सिर्फ साहस एहतियात जरूरी बेन. तो एहतियात क्या तरीका लाना नहीं क्या हिसाब मजीद हाँ इसमें में एहतियात बहुत जरूरी बेन. हेस यार उस दिन की गंदगी होता है इस बेन. हेस दिन की नहीं ना बिल्कुल तदी इस मतलब है हेस पहले जानवर सर हेस दिन की इस दिवाले बिल्कुल हेस जानवर हर वक्त इस्तेमाल बेन. बिल्कुल यानी क्या हलाल जानवर में नौजुबिन में हेस है वायरस सौजे लेके सुनिए सबसे हेस दिन की इस दिन की ना बिल्कुल आप साथ साथ तर्जुमा करो. मैं करूँगा ये पूरा आपको मैं ट्रांसलेट करूँगा फिर ये एक बात नहीं वो साथ साथ करेंगे तो अच्छा. जो और फिर मैं साथ सवाल मैं भी करूँगा ना साथ साथ. अभी मैंने पूछा ना इस वायरस के बारे में किस तरह फैलता है इसका क्या असरात होता है मतलब किस तरह अटैक करता है इंसान को. ये जिसका खून मतलब सबसे पहले जो स्मोकर होता है जो बंदा सिगरेट पीता है इन लोगों के लिए ज़्यादातर जो है ना अटैक करने का खदशा होता है. उसे हट के मतलब किसी पे अटैक किया पुराना हुआ तो वो जल्दी ठीक नहीं हो सकता है. यानी किसी का मतलब शुरू में मतलब उसका पता चला ना उस मरज़ का वायरस का तो उसका कंट्रोल भी हो सकता है. यानी जितना पुराना होता जा रहा है तो उसका इलाज नहीं हो सकता है. उसे हट के फैलाव का भी यही तरीका है. तो कोई कहते हैं कि मतलब किसी ने वायरस छोड़ा है कोई क्या कहते हैं कोई क्या कहते हैं ये सब गलत है. ये नहीं कि कोई कहते ये जानवरों से फैला हुआ है वो भी गलत है. ये एक वायरस से फैला हुआ है लेकिन ये किसी के साथ पुराना हुआ है उसका थोड़ा मुश्किल होता है इलाज. यानी जिस किसी के साथ नया लगा होता है ना शुरू में तो उसका थोड़ा आसानी से उसका इलाज हो सकता है. तो उसके अलावा मैं पूछता हूँ अभी कि ये किस तरह फैलता है इसका और किस तरह एहतियात करना चाहिए. मेरा सवाल ये है कि अब ये कि जैसा कि इन्होंने कहा कि ये वायरस जो है नाजरीन जैसा कि आमिल रशीदा बेगम ने जैसे कहा कि ये ख़ास तौर पे जो है स्मोकर्स यानी कि जो सिगरेट पीते हैं उनके लिए ये जल्दी असर करता है उनको ज़्यादा इससे जो है वो असर पड़ जाता है. लेकिन यहाँ पर जो सिकरदू में एक 14 साल का बच्चा है जो मासूम बच्चा है उसको भी ये मरज़ लाक हुआ लेकिन वो कोई सिगरेट नहीं पीता था. तो इसी तरतीब से बहुत से ऐसे केसेस भी हमारे सामने आए नाजरीन जिनमें जो है वो स्मोकर्स नहीं थे वो जवारी के लिए गए थे और ईरान में जवारी के बाद जब वो वापस आए तो उनको ये मरज़ लाक हो चुका था. इस वक्त जो ईरान से जो ज़ायरीन की जो आए हैं उनको जो है उनकी स्कैनिंग की जा रही है और उनको उनके टेस्ट वगैरह जो है वो भेजे जा रहे हैं और चेक किए जा रहे हैं. अमीर रशीदा बेगम ने जैसा कहा अगर ना hafta teka eskioi hafta prushti kioi ho kandur di harush jinari hot इस्तेमाल कर से कि ले तेज लाकर यानी वो जिस बंदे को अटैक किया
ہفتے سے پہلے وہ کوئی ایسی مطلب خوراک استعمال کرے جس سے اس کا خون تیز ہو. یعنی بندے کا خون جب گاڑھا ہو جاتا ہے اس پہ زیادہ اٹیک کرتا ہے. دل کے رگے، یہ جسمانی جسم کے اندر رگے ہوتے ہیں، کہہ رہے کہ ان رگوں کو جام کر دیتا ہے. وہ ایسی خوراک کھائے تاکہ انسانی جسم کے اندر تیل، وہ خون تیز ہو اس کا. اچھا، یہ یعنی کہ خوراک کے ذریعے قوت مدافعت کو بڑھایا جا سکتا ہے، جیسے کہ ہماری میڈیکل کی رپورٹ میں بھی ہے کہ اگر یہ قوت مدافعت کو توڑتا ہے، اور اگر اس کے ساتھ جو ہے اگر خوراک کا استعمال کیا جائے تو اس کو روکنے میں کمی ملتی ہے. جسم کی قوت مدافعت کو بڑھانے میں کامیابی حاصل ہونے کے بعد ہی یہ مرض، اس مرض سے چھٹکارا حاصل ہو سکتا ہے. اس مرض کے بارے میں تو جیسا کہ عامل رشیدہ بیگم نے بتایا کہ یہ گندگی سے پھیلتا ہے. اس کے لیے جو ہے ہمیں صاف ستھرا رہنا ہے. جیسا کہ میڈیکل بھی کہتی ہے کہ بار بار ہاتھ دھونا ہے، اور چھینک جب آئے تو ہاتھ منہ پہ نہیں رکھنا ہے بلکہ کوئی کپڑا رکھنا ہے، یا کوئی اگر کپڑا دستیاب نہیں ہو تو اپنی آستین وغیرہ سے جو ہے اس کو ڈھانپنا ہے. تو ہم ان سے پوچھنا چاہیں گے کہ اس تمام مرض کا جو ہے وہ کس طرح آپ کے خیال میں روحانی علاج اس کا کیا ہے؟ Aladan ginen tami tamorenin gine hamo ruhani ilaç kya aboren he maraz kya gitser he virus ho. هس كيشا خين كي زيادة فعلا بنتي بسيشنا لكن هاني سيس أستا أستا هس باس باوغوي هس باس باوغوي هي أتيك هي باور كيا كيشوي هي باور إن شاء الله هس هنس أستا أستا هس باس قدرتو إيسو شوي قدرتو إيسو شوي نا هس كيا كوسر جيتي يا كهو فعلا كوري هموش كيا هتنو شوي یعنی کہہ رہی کہ شروع میں یہ زیادہ پھیلا ہوا تھا، اب یہ انشاءاللہ یہ کچھ عرصے بعد آہستہ آہستہ یہ بالکل کنٹرول ہوتا جائے گا. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ شروع میں زیادہ جن جگہوں میں ہے وہ ابھی آہستہ آہستہ انشاءاللہ اس پہ کنٹرول ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. یہ قدرت کی طرف سے، یہ کوئی کسی نے نہ وائرس چھوڑا ہے نہ اور کوئی سسٹم ہے، یہ قدرت کی طرف سے ایک بیماری ہے اور یہ انشاءاللہ کہہ رہی ہے کہ کنٹرول ہو جائے گی. جی، جیسا کہ افواہیں جو پھیل رہی ہیں سوشل میڈیا پہ دیگر کی، یہ بنا کر جو ہے کسی دشمن عناصر نے جو ہے اپنے دشمنوں کو جو ہے نیچا دکھانے کے لیے ایسا کوئی کیا ہے. جو ہے ہماری عامل رشیدہ بیگم فرما رہی ہیں کہ یہ کوئی ایسا نہیں، یہ اللہ کی طرف سے ایک امتحان ہے جو بندگان خدا سے لیا جا رہا ہے. ہم سب کو توبہ استغفار کی ضرورت ہے، خاص طور پہ سب نے جو ہے اپنے اپنے گناہوں سے بخشش کروانے کی ضرورت ہے، اور صفائی جز ایمان ہے. اور اگر ہم اپنے جسم کو صاف نہیں رکھتے، اپنے علاقے کو صاف نہیں رکھتے تو آدھا ایمان تو اسی طرح چلا جاتا ہے. تو ہمیں صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے. تو ہم پھر آتے ہیں روحانی علاج کی طرف کی. اس سے بچنے کے لیے اور اس بیماری کے علاج کے لیے روحانی طریقہ علاج کیا ہوگا؟ اللہ ننگینت ہمو سار بچت بھی کو ہمو روحانی علاج کیا ہوگا؟ نمت صرف کی دی اس پائے ہم عبادت نا. اس مرض کا کوئی علاج نہیں، واحد علاج ہے عبادت. اس قسم کی عبادت ہونی ہر ایک قسم بس اللہ تعالیٰ نامے لکھے اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا. کی دی ایپو کی آیات آتی بوئے کی حدیث آتی بوئے کہ ای ہر وقت ای مشکل گو کی حسد دورہ ای پرون دوئے حسد پرون دیکھر اچھی تھے حتی پرونو کی خوشکار در ہوئی ٹیکی گونی مولانی سر بینی ای ہر ای مشکل وقت گوئی رہتا ہے. حتی حالی پت کی دی نان جاو ہوش نو کوئی جاو تاتو ہوش نو کوئی جور نان ہوش نو کوئی ای ہر دور شیر حتی غیر اچھی ہر دور کوئی کی ہر میل محبت علیہ کرک تان تان لبوئی. بالکل یہ کہہ رہی کہ ابھی جو اس وقت جو ہے نا بندہ سب سے پہلے قرآن کے اندر بھی اس کا جو ہے نا بیان کیا گیا کہ یہ ایک آخر وقت کی پہچان ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک عذاب ہے ہمارے اوپر. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ آخر وقت کی میں یہ ہے کہ گھر میں یا آپس میں پیار محبت ختم ہے، بھائی کا بھائی کے ساتھ پیار ختم ہے، ہر قسم کی یعنی وہ سسٹم ختم ہوا ہے. تو اسی وجہ سے یہ ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کا ایک عذاب ہے. کہہ رہی ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا چاہیے اور عبادت کرنا چاہیے. اس کا واحد ذریعہ ہے اور اس کا کوئی حل نہیں ہے. آپ کے پاس جو ہے وہ جو اس وقت ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں جو 6 یا 7 جو مریض جو ہیں گلگت میں جو جن کی شناخت ہو گئی ہے، کیا وہ دوبارہ سے ریکور ہو کر ٹھیک ہو سکتی ہیں؟ پوچھتا ہوں. اچھا ہمیتا نمبر آ رہے ہیں ان کی مطلب گلتا ہمیں اس پائی 100 مریض کیا سنی ہے مرض ہو کورونا وائرس ہو ہمیت مطلب بچت بونیا ہمیتن کیا سچویشن بوئی ہرو بار ہمیں بشار گنن گنن
انشاءاللہ بہت زیادہ اس پوئی ہاش ہانے دی اور مشکل نہ جو شر صرف ہر یہ کی دی فرقین باقی تروئی دفعہ قل اللہ جو الحمو تروئی دفعہ رے حتتاً اوہا پھویاو حتتاً تے بار بار پیلک پوئی وہ جو اس مرض میں مبتلا ہے یعنی مطلب کرونا وائرس میں ہمارے جو بھائی ان کے لیے کہہ رہی کہ یعنی سورۃ الفاتحہ اور سورۃ الاخلاص یہ 3 مرتبہ پڑھ کے پانی میں اور وہ پانی ان کو پلاتے رہے انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائیں گے ان کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا اگر تھے سن کیسوئی ہوتن اویون دی ہوتا ویس بیل کی دی شد جناریو ہوتا اس کو رلچر یعنی اس مرض میں شروع میں اگر یک دم کسی پہ اٹیک کرے نا اس یعنی دوائی کے طور پہ اس کو استعمال کر سکتا ہے وہ اور دوسرا کھٹی چیزیں اس چیز کے لیے زیادہ مفید ہے یا تو بار بار تو ارکو جو پزا سانسوٹی ہتو موریلکشر یعنی وہ جو مریض ہے نا ان کے پیچھے پیٹھ اور آگے سینے پہ چھاتی پہ اس طرف ہاتھ لگا کے ہلاتے رہے کوئی مطلب 10 منٹ بعد 15 منٹ بعد تو یہ ان کے لیے بہتر ہے بار بار ہاتھ لگنا کہ ہسے ہر دیو تو زور نہ لکھن کی وقت ہر دیو تو زور کے لکھتے ہسے پورا جسم ہر دیو تو زور کے لکھتے ہاتھوں کیا دی مسائل نہ کہہ رہی ہے کہ انسانی جسم کے اندر دل پہ جب وہ اٹیک کرتا ہے تو پھر اس بندے کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے اس وقت جب آپ اس طرح اوپر ہاتھ رکھ کے رگڑتے رہو گے تو اس کے دل پہ زیادہ وہ اٹیک نہیں کرے گا اس کو سکون ہوگا یعنی انسانی دل پہ جب اٹیک کرتا ہے انسان بہت مجبور اور بے بس ہوتا ہے خور کے احتیاطی تدابیر لانا مطلب کیا حساب کتاب زیادہ تک نا اور خوشتی ہے کافی ہے مشکل ہے کہ بات ہتو ٹکا تن نوزی تتن سوتن ہے رہتے رہنے کیا ہے ایک دم بتن اور سوزل پین مزید تذکرہ دی پھیلانا بوئی پاکستان کیا شیر انشاءاللہ بہت ناجائز کمار کم احساس پوئی یعنی یہ چیزیں جو باہر سے لوگ آ رہے ہیں ان میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ یہ جو اس مرض میں مبتلا ہوتے ہیں نا یعنی وہ چھپاتے کسی کو بتاتے نہیں ہے تو وہ ان کے لیے بھی نقصان دہ ان کو ٹائم پہ بتانا چاہے اپنا علاج کرانا چاہے لیکن وہ چھپا کے غلط کرتے زیادہ تر ان سے پھیلتا ہے ایسے لوگ کہ یہ بہت زیادہ ہے یعنی پاکستان کے اندر جو چھپے ہوئے ان کو پتہ ہے کہ میں اس مرض کا شکار ہوں لیکن وہ ایکچولی کسی کو بتاتا نہیں ہے نہ کسی جگہ پہ جا کر اپنا علاج کرواتا ہے اینا اس کی وقتا معمولی دیس کیوئی کاندور دی ہورو زیادہ علیق آبادی دی بائی حتی کاسیلک زیادہ شیر کاسیلک زیادہ شیر ہیزو تکلیف بیرو بار کی کاسیلک شیر تیس مطلب میں بیری دی کورا کاسیلک بونے نہ ہو رہا صرف کاسے ہے جسموں تو ورزش کرنے لک شیر یعنی اس مرض میں مبتلا جتنے بھی بندے ان کو زیادہ تر ورزش کی ضرورت ہے جتنا وہ ورزش کریں گے اتنا وہ سکون ہو جائے گا ان کو یعنی ورنہ یہ بندے کے اوپر زیادہ وہ جو ہے نا پریشر ڈالے گا اگر وہ زیادہ تر واک کرتا کوئی ہوتا ہے مطلب کوئی اس طرح کا واک شاک کر کے جو ہے نا اس کو تھوڑا وہ سکون مل جائے گا اس میں اور دوسرا کہہ رہی ہے کہ پاکستان کے اندر انشاءاللہ یہ اتنا جو ہے نا نہیں پھیلے گا اور کم سے کم انشاءاللہ کچھ عرصے بعد اس پہ کنٹرول ہو جائے گا ختم ہو جائے گا یہ اتنا کوئی بڑا ایشو نہیں ہے مزید کیا آتا نا
Haya, bitişir haya. İstarer feyle ya. İster yar na. Haya istarer feyle bitişir. Tes iyi istari boya ki nom saf istari ansar. Lakin savi sana sen kice feyle beyin. İyi istari usar na. Hes bitişir istarer feyle. कह रही कि एक ऐसा सितारा है, उस सितारे से ये कोरोना वायरस फैला हुआ है. Hes kidi. Ki hükümet var nesi? İhot kadar. Hes diyesnek. Sırf iyi olsa boşi koşuyor. Hodaya sanno başinen, lekin iyi olsa başinen. कह रही कि ये जो कोरोना वायरस है इसको ये जितने भी तमाम ममालिक है ये एक दूसरे पे मतलब शक करते हैं. अभी पाकिस्तान सोचता है कि शायद अमेरिका ने कोई वायरस छोड़ा है, अमेरिका सोचता है चाइना ने, तो ये सब चीज़ें जो है ना गलत है. ये अल्लाह ताला का एक अजाब है हमारे ऊपर. ये कोई ऐसी सिस्टम नहीं है कि कोई वायरस किसी ने छोड़ा हुआ और कोई वो कहानी नहीं है. आप सुनी. Hatta ilacı di beren tanım చేసుకున్నాను. అదేంటి సహీ ఇలాజ్ హిమ్మత్ తన్నుకున్నాను. यानी बड़े बड़े डॉक्टर आपस में जो है ना इस मरज के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन अंदर आके उसके इलाज के लिए उनकी हिम्मत नहीं हो पा रहे, डर रहे हैं कि आगे क्या होगा, इसीलिए वो डर के मारे सही इलाज नहीं कर सकते. अगर सही इलाज हो उसकी जो बचत न बिल्कुल होता नहीं. hatta tan जानो सा खौफ करने. खौफ खानी सही तनवश की भी कोतन हिम्मत न लखने वा. यानी डॉक्टर हजरात जो है उनको इस बात का डर होता है कि वो जब हम उनके पास जाएंगे शायद वो उससे जो है ना हमारे साथ भी मुंतकिल हो जाए, तो इसीलिए डर के मारे वो मरीजों को पास सही मतलब जाकर नहीं जाते. तेज तन जानो खतरा मामूली तंसुम एस्कोरी तंदनिस्तिनन. मरीज को चेकअप करने जाते तो वहाँ भी जाकर जान छुड़ाने की कोशिश कर रहे हैं और जल्दी छोड़कर वापस आ जाए, तो वो सोचते कि वायरस मेरे तक भी न पहुँचे. उसी डर से जो है ना वो इलाज सही नहीं करते. 간두디나 해비 말이었대. 트럭지나리 이 ज्यादा तक कमरों ना शवर जिनारी है तंत स्कोरल बोय. इतना शवर मुझे क्या हुआ है? के दिन ना शवर जिनारी भाई है जो तो बीमारी तो सते ना क्योंकि है ना शवर जिनारी है वायरस और बेहोश आ लेरन किचा की है आदम ज्यादा की बेहोश के ना है किस्मा होती हरतन इस पे. बिल्कुल. यानी कि जिसको ये कोरोना वायरस में मुब्तला लोग जो है ना उनके लिए कह रही है कि ये ऐसी चीज़ें, इसमें एक तो ये खट्टी चीज़ है, उसे हट के नशावर कोई चीज़ आते हैं ना, उसको अगर वो नशे की कोई चीज़ आप पिलाओगे तो वो सुकून में हो जाएगा, क्योंकि ये नशावर चीज़ें ऐसे ये उस चीज़ को भी जो है ना आउट कर देते हैं. कि हर वक्त तो नोला कर सके ई दफा यू दफा ऐसा ना, लेकिन हस होत आराम दी दोई दी बेखबरा हस हो जिस्मार की हर उठी बाकी हतो हस निकल रहा है हस जिस्मार एकदम ठीक ठाक बोई. वो यानी नशे की हालत में जाता है ना इंसान, नशावर कोई चीज़ इस्तेमाल करते उसको थोड़ा सुकून में हो जाता है, लेकिन केदी प्रेशर नहीं डालता. आदम साथ ना हो सब बुर्ती को कोशिश न करा. बुर्ती से क्या तो जिस्मा अचानक तनार तना तो जिस्मा तर हर की हर इस नारे मुझे हतो रकावट फायदा बयान. यानी इस मरज से कह रही कि डरना नहीं चाहिए इंसान को. ज़्यादातर हमारे कुछ लोग ऐसे होते वो डरते इस मरज से कि शायद मुझे भी न लगे, तो ये ऐसी कोई बात नहीं, इससे नहीं डरना चाहिए. अल्लाह ताला को याद करनी चाहिए और अपने गुनाहों की बख्शिश मांगनी चाहिए. यार उठती शेर क्या इधर होता नहीं किसी आज पहले भी ना युद्रो युन बिस्तरा या दुरुआत रही इकोना सा बिस्तरा न तंग करल छे अलग अलग करल छे क्योंकि है तंसर ज्यादा शौक खुद पहले भी कुछ भी. यानी ये जिस घर में फैला हुआ है ना उस घर वालों को भी चाहिए कि वो अलग अलग रहे, उनके खाने का सिस्टम, उनके रहने का सिस्टम तमाम यानी बिल्कुल अलग थलग हो उनका, क्योंकि वो एक दूसरे के साथ जिस घर में फैला हुआ है
تو اس گھر کے اندر جب بیٹھ جائے تو ادھر زیادہ تر یہ پھیلنے کا خادشہ ہوتا ہے. تو ان کو چاہیے کہ وہ الگ الگ رہے جس گھر میں یہ بیماری پھیلا ہوا ہے کورونا وائرس. 했다. 인가탄 탄 이거 호시코는기 하야 배치기로 받기 네 같은 보이. 야야 우샤키야 소리. 해스 قدرت نظام مجھے قاعدے لودی کو بچنے کی. یعنی هس بس الله تعالى يروح خميسة إن شاء الله هذا توصنير مزيد هس كدير نبوي. یعنی اس چیز سے نہیں گھبرانا چاہے. ہم لوگ ڈرتے ہیں کہ یہ کیا ہوگا آگے کیا سچویشن. اس کا کوئی ایشو نہیں ہے. انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا. پاکستان میں اس کا اتنا وہ نہیں بنے گا ایشو. یہ جتنے بھی مریض ہیں ان کا اگر صحیح طریقے سے علاج ہو جائے تو انشاءاللہ یہ بھی بہتر ہو جائیں گے اور ٹھیک ٹھاک ہو جائیں گے. ان کے بارے میں بھی کہہ رہی ہے. باقی اس میں موسمیات کا کوئی ایشو نہیں ہے. کوئی کہہ رہی ہے کہ گرمیوں میں شاید اس کا زیادہ دباؤ یا سردی میں, اس کا کوئی ایشو نہیں ہے. إذا بار بار كذي بندوش اسمه جاي هتغب كوشيلك يا دبوي خوشحالی کیا ہو سکتا ہے؟ كتكنا بار بار تو يسو شوي بوشتو پرانو بیماری شوي بالکل. هروش بس کی وقت کی طریقو کی وقت کی طریقو لیکن هموت کمرو کوشیک بازار فی بای تو کیا ہو کشین وہ اسپاندر بای سروز بای بالکل. پورا دفعه تا کوشیک بازار فی بای ہسے دیہو تے پورا پورا ہر دفعه تا کوشیک شه یہ سے دهنو کیونکہ کوشیک ای دفعه صفائی بھی بالکل. تہوار علاوہ خور ای یورو سر ایرو کمرو بچت کرل بای یعنی ہے مرض کا کہ یورو سر کمرو بچت کرل بای بالکل خور. لیکن کورک اللہ پاک سور یعنی اس بات دن یورو کو سے لیکن کیا پتہ سبب دی بای تب سا کیا لینا گیا دعا کیا حکم ہے کیا حساب کتاب کیا حکم ہے لیکن اللہ پاک ہر یورو بالکل سبب اندے سور بالکل کوین اللہ پاک تن یہ ذریعہ اس رکھے بالکل. اس پتہ ساوغنا جی اس پتہ بای تو صاف حکم سے کی چکو ہنی سا لیکن کی بیمارو ایسے نا حتی بیماران تے کمرو پیلوانی لیکن سبب مولیاتن کے ہر اور نبین کی اس پاہو ٹھیک کوسر ہے. یعنی ان مریضوں کے بارے میں کہہ رہی ہے کہ ان کے لیے میں پانی میں دم کر کے دے دوں گی. لیکن اس چیز کا دیکھو اللہ تعالیٰ نے ایک وسیلہ بنایا ہوا ہے ٹھیک ہے کہ نہیں. تو اس کا ہم گارنٹی نہیں دے سکتے کہ 100% وہ ٹھیک ہو جائے گا. لیکن ہم اپنی طرف سے کر کے دے دیں گے کہ ان مریضوں کو یہ پانی پلائے تو انشاءاللہ وہ بہتر دی تاریخ وہ. تو یہ پانی ان تک بندہ کس طرح پہنچ جائے اگر ہم پہنچانا چاہیں تو بس وہ محکمہ صحت والوں کو ہم دیں گے وہ پھر ان تک پہنچا دیں گے. ہم تو ان تک نہیں جائیں گے کیونکہ ہم ان کا انٹرویو کرنے کے لیے ہمیں اجازت بھی نہیں ہے اور ہمارا دل بھی نہیں کرتا ہے کہ ہم جا کر ان کا اتنا جگر بھی نہیں ہے کہ ہم جا کے ان کا انٹرویو کریں. بالکل بالکل. کیونکہ اس وقت ایک کرم بیان یعنی کہ یہ ایک ثواب کا کام ہے. آپ لوگوں میں کوئی اگر کر دے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. یعنی وہ محکمہ صحت کے ہے نا ان کے پاس ہے ہاسپٹلز میں آئسولیشن سینٹر بنائے ہوئے ہیں وہ مریض وہاں پر موجود ہیں ان تک یہ پہنچایا جا سکتا ہے. وہ پھر اس کو چیک کریں گے چیک کر کے پھر یہ پانی کو بھی چیک کریں گے کہ بھائی یہ صاف ہے نہیں ان کے لیے مضر صحت تو نہیں ہے. اس کے بعد وہ چیک کر کے ان تک یہ پہنچا دیں گے. پانی تو بس ٹھیک ہے نا پانی کی بالکل بالکل پی رہے. بس یہ اس میں صرف انہوں نے دم کر کے دینا ہے ٹھیک ہے کہ نہیں. وہ ایک آگے گارنٹی اس میں کوئی نہیں ہے ٹھیک ہے کہ نہیں. کرنے والا ہر چیز کا شفا اللہ تعالیٰ کرنے والا ہے باقی کوئی نہیں. تو اس میں دم کر کے دے دیں گے ان تک ہم کسی طریقے سے پہنچا دیں گے. مثلا دم کو میں دیں گے نہیں اگر ہاتھ تاریل کی ہوئی کریں بھائی تاریل کی ضرورت نہیں کیا
Zaten tarihli bu galiyoni hamit malab mahkeme siyat falan da doni है तलती तारीनी वो मतलब हार्श में इनको चेक कोरोनी फायर आती कंप्यूटराइज हो मतलब मुझे इंसानों हर किस्म सोच में ना हो सके मुझे क्या अम्मी की सिर के सिर वा डॉक्टर ना वो चेक तो क्या दी मसाइल नो बेन नो तो तान वर्ष क्या रे चेक कोरोनी ना हो क्या इशू नहीं की मतलब फिर हाया क्या हानि साफ उसोगोद नहीं बिल्कुल सिर्फ आम मुखिया तो और है ना नहीं था हमित कुरान ना चाहिए पतान कोरी कुरान से क्यों हमको कादी क्यों क्यों की अच्छा कोरोसी मुलाक इलाज बोईदी बिल्कुल दुआ दी हारोशिनार शेना यानी जो केरी की जो दम ये लोग करते वो भी एक कुरान के अंदर लिखी हुई एक आयत है ठीक है कि नहीं उसमें अल्लाह ताला ने हर चीज़ के लिए उस कुरान पाक के अंदर वाज़ह बयान की है अच्छाई के लिए भी उसमें की हरोश बीमारी दी बेना की अस्पताल अस्पताल नो बेन यानी कुछ ऐसी बीमारियां होते जो हॉस्पिटल में डॉक्टर को पता नहीं चलता है ठीक है बस वो ये अल्लाह पाक ये हरोश निसारिया ने दी सुके खाली दुआ सरा जस ठीक बेन तो वो कुछ मरीज ऐसे होते जो हॉस्पिटल में ठीक नहीं है तो वो यहाँ आके दम करवा के वो ठीक ठाक होते तो ये कुदरत का करिश्मा है करने वाला वही है पाकिस्तान उतरे ना लेकिन जियाद बीमारो तन खोजते को कोशिश कोने खोजते को कोशिश न करे छवा और कह रही है कि आखिरी भी मेरी रिक्वेस्ट ये है कि जितने भी पाकिस्तान के अंदर ऐसे लोग कुछ इस मर्ज़ में मुब्तला है जो अपने आप को छुपा रहे हैं और सामने आने से डरते हैं तो उनके लिए मेरी अपील है कि वो टाइम पे जाकर अपना इलाज करवाए अपने आप को शो करवाए ताकि दूसरे लोगों के लिए भी प्रॉब्लम न बने तो लिहाजा अपना भी ख्याल रखें और दूसरों का भी ख्याल रखें आखिरी भी ये बातें कर रही है जी बहुत बहुत शुक्रिया बड़ी नवाजिश वारिस की तरह फेरे बिरो सरेरा की तरीका तस की तरह फेरे बिचरने से है मतलब तान तशरीफ उस रात की चीज को क्या किया जाए यानी नहीं ये कह रही है बड़े बड़े डॉक्टर जो आपस में इस मर्ज के बारे में डिस्कस कर रहे हैं ये लोग क्या कह रहे हैं इस मर्ज के बारे में कि ये क्या हिसाब किताब किस तरह ये यहाँ पर सबसे पहला जो यहाँ मर्ज दरियाफ्त हुआ ये था हुयान के कि एक सूबा है चाइना का वहाँ पे ये चीज़ निकला है निकलने के बाद वहाँ पे जो है ये जो हराम जानवर है वो लोग हराम जानवर खा रहे थे और सफाई का खास इंतजाम नहीं था वो पका के नहीं खा रहे थे वो कच्चा ही चूहे बिल्ली कुत्ते वगैरह कच्चा ही काट के खा रहे थे उसकी वजह से खुराक था नशोई यानी कह रही कि वो तो वो पहले से खा रहे थे पहले से उनका खुराक अचानक नो किसी पर ये दंड और फैले थी यानी वो अभी से तो नहीं खा रहा वो शुरू से खा रहे एक चीज ऐसा होता है आप एकदम अभी से ही आप शुरू करोगे तो उस चीज पे आपका डाउट भी हो सकता है कि यार ये मैंने अभी इस्तेमाल किया शायद इसकी वजह से हुआ लेकिन एक्चुअली वो नहीं हस क्या की फैले बिचर हस इस तरह की चर ये एक तारा एक है ठीक है कि नहीं उससे ये बीमारी फैला हुआ है आपका इल्म क्या कहता है कि ये बीमारी आज से 100 साल पहले 200 साल पहले 300 साल पहले भी क्या दुनिया में ये बीमारी आई थी इससे पहले हस किती शोई तो प्रश्न दौरा दी किती शोई नो किती शोई नो حتى وقتها دي هز كيروش لكن هز واي خور ترك كيروش دي يعني هموش نخور كيرا بحاري قسمه بس يس هز نوگي تي شنو بپوشتو راتي تي شو يعني ये पहले दौर में भी ये आया हुआ है ये और किसी शक्ल में आया हुआ है ये तो अब इस कोरोना वायरस वक्त उस वक्त ये किसी और बीमारी की शक्ल में हाँ बीमारी यही नाम दूसरा था तो वो तारीख में भी कहीं लिखा होगा ठीक है कि नहीं जी बिल्कुल नाजरीन राशिदा बेगम ने बिल्कुल दुरुस्त कहा है कि ये हज़रत जो है वो ज़ैनुल आबिदीन के दौर में ये बीमारी फूट पड़ी थी ये ईरान के किसी शहर में तो उस वक़्त भी जो है वो ये कहा गया कि वहाँ पर जो है तौबा इस्तग़फ़ार और सफाई का ख़ास ख्याल रखने के बारे में कहा गया था और वही कुछ वहाँ पर किया गया तो ये बीमारी वहाँ पर ख़त्म हो गई थी इस बीमारी का नाम उस दौर में कोरोना वायरस नहीं था पृष्ठि वक्त है एक कार्टून नजरिया दी है वायरस नामों का नहीं इस हौज़े स्थानी चीन में मतलब काफी अरसा पहले एक कार्टून लेकर यानी इस कोरोना वायरस के नाम पे एक कार्टून वो बना के रखे हुए थे
लेकिन है नाम क्या कुदरती लाइक नो बिचर है तनेरा तन हो लेकी सुनी नाम यानी इन लोगों ने खुद रखा हुआ है, ये कोई मतलब वो नहीं, ये मतलब है क्या नामो क्या अल्लाह पाक उठार या खुर के उठार है नाम क्या देने की नामो दी है तन लेकी सुनी डॉक्टर तन लेकी कोरोना वायरस चाइना वाला देखिए इसने तन लेकी सुनी लेकिन है फेल क्या की बिरुष्टे है आसमाना इस तरह से बिरुष्टे यानी ये नाम भी जो है ना वो चाइना वालों ने खुद रखा हुआ है कि यानी कोरोना वायरस नाम, तो ये पहले चाइना में फैला हुआ है, उधर ज्यादातर जो है ना इस मरज के शिकार बहुत है लोग। तो इस्तारियो नाम क्या है ना, इस्तारियो नाम क्या है, क्या मखसूस क्या नाम बोलो это старик नाम बोया इस पे क्या की ऐसे ना ताजी मसरा होते कुपाई सितारा रियान कुपाई सितारा यानी वो एक सितारा एक है, कुपाया सितारा कहते हैं उसको, तो उससे ये बीमारी जो है ना फैला हुआ है कोरोना वायरस। जी नाजरीन, यहाँ पर जो है हमारी आमिल रशीदा बेगम जो है वो बता रही हैं कि एक सितारा है, एक सैयारा है या सितारा है जिसका नाम कुपैया है, उसके से रेज़ जो है वो दुनिया में दाखिल हो गए है और रेज़ से जो है वो बीमारी जो है ये वायरस जो है वो पूरी दुनिया में जो है फैल रही है। इसमें जो है खुराक का अमल दखल मौजूद नहीं है, क्योंकि चाइना में शुरू से वो जो है वो लोग जो है हराम जानवर जो है खाया करते थे, दुनिया भर में जो है हराम जानवर खाए करते थे। इसकी वजह से नहीं है, बल्कि ये उन रेज़ की वजह से है जो कुपैया नाम का सैयारा है या सितारा है, जिससे रेज़ जो शुआए जिसको कहते हैं वो मुज़र सेहत शुआए जो है वो दुनिया में दाखिल हो गए। ये अल्लाह की तरफ से एक अज़ाब है जो इस रेज़ की शक्ल में दुनिया में दाखिल हो गए, और जिन पे इलाकों में ये रेज़ की शुआएँ पड़ गई हैं वहाँ पर ये बीमारी फूट पड़ी है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से पाकिस्तान में जी नाजरीन, जैसे कि आप देख रहे हैं कि रशीदा बेगम के पास जो इनके मौक्किलीन हैं या जो इनके परिजात जो इनके साथ है वो जो है अब जा रही हैं। उन्होंने वाज़े तौर पे अपने इल्म के मुताबिक बता दिया कि पहले भी ये कोरोना वायरस दुनिया में बीमारी फैल चुकी है, लेकिन ये उस वक़्त किसी और नाम से था। अब क्योंकि इसका नया नाम रखा गया, ये एक सैयारा है, कुपा सैयारा, जिसके ज़रिए जो है जिससे जो है रेज़ जारी हुए, जो मुज़र से शुआएँ जारी हुए निकले, जो दुनिया में जिस कोने में ये शुआ पड़ी है वहाँ पर ये मरज़ फूट पड़ा है, जिसको रोकने के लिए वाहिद यही तरीका कि इस मर्ज़ में मुब्तला जो बीमार हैं वो अपने आप को खुद जो है इलाज के लिए पेश कर दे और वो उन घरों से दूर हो जाएं, आबादी से दूर हो जाएं, और वो घर वाले भी उसका आना जाना, उनका खाना पीना और उनका रहाइश जो है अपने से अलग कर ले, ताकि जो है इस मर्ज़ को फैलने में मदद व मावनत साबित हो सके।
یہی وہ باتیں ہیں جس کا جو ذکر جو ہے وہ طبی طور پہ ڈاکٹرز بھی کر رہے ہیں اور ماہرین بھی کر رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے ان لوگوں سے جو اس مرض میں مبتلا ہے ان کو ہمیں اپنے آبادی سے دور رکھنا ہے اور اب پرہجوم جگہوں پہ ہمیں نہیں جانے چاہیے. یہ ہمارے رشیدہ بیگم نے جو ہے بتا دیا. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ عام حالت میں رشیدہ بیگم جو ہے ہماری طرح ہیں اور جب ان کے موکلین یا جو ان کے پریزات جب آتے ہیں تو ان کے ذریعے وہ ہم سے ہم کلام ہوتی ہیں. آپ نے لائے ہوئی دیکھ لیا ہوگا. ہنی سارا ٹی وی کا یہی موٹو ہے کہ ہم جو ہے اپنے علاقے میں اپنے موجود وسائل کو بروکار لائیں. تو روحانی طریقہ علاج بھی ایک علاج ہے. ہم نے نیک نیتی پہ مبنی یہ ایک پروگرام بنایا کہ تاکہ عام عوام تک اور لوگوں تک ہم یہ پیغام پہنچائیں کہ روحانی طریقہ علاج بھی کچھ کہتا ہے. جو کہتا ہے وہ ہم آپ تک پہنچانے میں کہاں تک کامیاب ہوئے وہ آپ ہمیں اپنے فیڈ بیک میں جو ہمیں ضرور بتائیں گے. ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھ لیا کہ یہاں پر ہم آئے ہوئے ہیں اشکومن میں. یہاں پر جو ہے رشیدہ بیگم جو ہے یہ بتا رہی ہیں کہ کورونا وائرس جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ایک عذاب ہے جو بندگان کے اوپر جو ہے ان کی اضافی کچھ اس قسم کے سروسز تھے جن کی وجہ سے یہ ان پہ لاگو کیا گیا ہے. تو ہم سب کو مل کر اپنی گناہوں کی بخشش کے لیے توبہ استغفار کرنا ہے. جیسا کہ رشیدہ بیگم نے بھی اپنے انٹرویو میں بتایا کہ یہ جو اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ اللہ کو راضی کرنے والے کام کرنے, اپنے آپ کو ایسے کاموں سے دور کرنا ہے جس سے جو ہے یہ عذاب ہم پہ آیا ہے, اور صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے. اور احتیاط ہی واحد علاج ہے. اس میں بھی رشیدہ بیگم بھی کہہ رہی ہیں کہ اگر ہم احتیاط کرتے ہیں, صفائی کا خیال رکھتے ہیں, ہاتھ دھوتے ہیں اور ایسے مریضوں سے دور رہتے ہیں جن کو یہ مرض لاحق ہے. اور دوسرا یہ کہ انہوں نے ایک اور بھی بتا دیا کہ پاکستان میں ایسے مریضوں کی تعداد بہت زیادہ ہے جن کو پتہ ہے کہ ان کو یہ مرض لاحق ہو چکا ہے, لیکن وہ خوف اور ڈر سے جو ہے کسی کو بتا نہیں رہے ہیں کہ ان کو یہ مرض لاحق ہے, جس کی وجہ سے یہ مرض جو ہے مزید پھیلنے کا خطرہ ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ ان مریضوں کو چاہیے کہ وہ خود جو ہے اپنے آپ کو پیش کریں, اپنا علاج کرائیں اور دوسروں کو بھی اس سے بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کر سکے. یہ تھا وہ روحانی علاج جو رشیدہ بیگم نے بتایا. اور میڈیکل طور پہ بھی یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمیں جو ہے ایسے جگہوں سے پرہجوم جگہوں سے دور رہنا چاہیے ان دنوں میں جب کہ یہ وائرس جو ہے پورے ملک میں پورے دنیا میں پھیلتے جا رہا ہے. اور ایسے لوگ جو باہر ملک سے آ رہے ہیں, زائرین آ رہے ہیں یا کوئی کاروباری حضرات جو آ رہے ہیں, ان کو چاہیے کہ اپنی پوری اسکریننگ کرائے تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ ان کو مرض لاحق ہے کہ نہیں ہے. اور یہ مرض 14 دن کے بعد جو ہے وہ اپنے تمام جو نشانیاں وہ سامنے لاتا ہے. فرسٹ میں ہی اگر فلو ہو, نزلہ ہو, زکام ہو یا بخار کی شدت محسوس ہو اور جسم جو ہے وہ بالکل تھکاوٹ محسوس کرے تو فوری طور پہ جو ہے اپنا ٹیسٹ کروا لیں جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں, تاکہ ایسا نہیں کہ ان کو یہ کورونا وائرس سے ہو سکتا ہے, کوئی اور بیماری بھی ہو سکتی ہے, لیکن احتیاط کے طور پر اپنا چیک اپ ضرور کرائیں تاکہ معاشرہ, ملک اور پوری دنیا اس موذی مرض سے بچت ہو سکے. اسی پیغام کے ساتھ اپنے میزبان پرویز میر, امان بھائی, رشیدہ بیگم اور پرنس موسیٰ اسیر کو اجازت دیجیے گا. پھر ملتے ہیں ایک اچھے پروگرام کے ساتھ. اللہ نگہبان.